अस्सलाम वालेकुम। अलनूर टीवी में खुश आमदीद। आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नौ जमायती अपोजिशन इत्तेहाद, पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट और पीपल्स पार्टी से वाबस्ता सीनियर कानून साजों के एक वफद ने आज 8 मार्च मंगल को कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद जमा कराई। मुल्क के सियासी मैदान में महीनों की गैर यकीनी सूरत हाल के बाद, खास तौर पर पीडीएम के सदर फजलुर रहमान की 11 फरवरी के ऐलान के बाद से बहुत ज्यादा मुतवक्के इक़दाम सामने आया है। वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी। व्यूअर्स, इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अलनूर टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ में लगे घंटी के बटन को जरूर दबाएं। हालिया सरगर्मियों में हुक्मरान जमायत के नाराज इत्तेहादियों से मुलाकातें, अपोजिशन जमायत के अंदर मुलाकात और सियासी शख्सियात के साथ लॉबिंग शामिल है। तो आगे क्या होता है, वोटिंग का अमल कैसे काम करता है, सबसे अहम बात यह है कि क्या पीटीआई की हुकूमत घर जा रही है। तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने के लिए पार्लियामेंट के ऐवान ज़ेरी में सादा अक्सरियत कुल 342 में से 172 अराकीन की हमायत दरकार है। अपोजिशन का दावा है कि इनके पास मतलूबा तादाद मौजूद है। फजलुर रहमान ने मजीद कहा कि वो 180 की तादाद का हदफ रखते हैं। साबिक वज़ीर आज़म खाकान अब्बासी ने कहा कि 172 की तादाद तक पहुँचने के लिए अपोजिशन जमायतों की जानिब से 162 और जमायत इस्लामी की जानिब से 1 अराकीन फराहम किए जाएंगे। उन्होंने मजीद कहा कि हुक्मरान जमायत के 2 अरकान इसके खुले मुखालिफ थे, जिससे 7 वोटों का फर्क पड़ा। उन्होंने कहा, हमारे पास जो तादाद है वो इससे कहीं ज्यादा है। इस वक्त अपोजिशन पंजाब और बलूचिस्तान के कमजोर एमपीएस पर तवज्जो मरकूज कर रही है। अदम एतमाद का ये वोट अपोजिशन का आखिरी कार्ड है, लिहाजा अगर वो ज्यादा पुरएतमाद नहीं होते तो वो इसके लिए नहीं जाते। वो ये भी जानते हैं कि इसके बाद इनके लिए वाहिद ऑप्शन आम इंतखाबात में जाना है। वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद के वोट के लिए कुल एमपीएस में से 20% यानी 68 अरकान को कौमी असम्बली के इजलास के लिए रिक्विजिशन की दरखास्त पर दस्तखत करना होंगे, जिसके दौरान तहरीक पर वोटिंग होगी। आइन के आर्टिकल 54 के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली के पास रिक्विजिशन के बाद ईवान का इजलास बुलाने के लिए ज्यादा से ज्यादा 14 दिन होते हैं। इजलास बुलाने के बाद सेक्रेटरी कौमी असम्बली इस नोटिस को अराकीन को भेजेंगे और अदम एतमाद की करारदाद अगले दिन पेश की जाएगी। जिस दिन से करारदाद पेश की जाती है, तरीकेकार के कवायद के मुताबिक इस पर 3 दिन की म्याद खत्म होने से पहले या 7 दिन से जायद इसके बाद वोट नहीं दिया जाएगा। वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद का वोट तकसीम के लिहाज से खुले वोट के जरिए कराया जाता है। जब इजलास होता है तो पहले किसी भी पार्लियामेंटेरियन को जो कौमी असम्बली के बाहर हो सकते हैं, इसकी इत्तला देने के लिए घंटी बजाई जाती है और फिर दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं। जो तहरीक के हक में हैं वो एक दरवाजे से निकलते हैं और जो तहरीक के खिलाफ हैं वो दूसरे दरवाजे से निकलते हैं। जैसे ही वो बाहर निकलते हैं, गिनती शुरू हो जाती है। एक बार जब हॉल खाली हो जाता है तो गिनती मुकम्मल हो जाती है और हर कोई दोबारा हॉल में दाखिल होता है। इसके बाद स्पीकर नतीजे का ऐलान करता है। अगर अदम एतमाद का वोट कामयाब हो जाता है तो स्पीकर नतीजा तहरीरी तौर पर सदर को पेश करता है और सेक्रेटरी गैजेटेड होने का नोटिफिकेशन जारी करता है। असम्बली के स्पीकर या डिप्टी स्पीकर के खिलाफ अदम एतमाद का वोट खुफिया राय शुमारी के जरिए लिया जाता है। असम्बली के कवानीन में कहा गया है कि स्पीकर या डिप्टी स्पीकर असम्बली इजलास की सदारत नहीं कर सकते जब इनकी बरतरफी पर गौर किया जा रहा हो। कवायद के तहत सेशन अदम एतमाद के इकदाम के अलावा कोई कारोबार नहीं कर सकता। अगर स्पीकर या डिप्टी स्पीकर को हटा दिया जाता है तो इसका नोटिफिकेशन गेजेट में शामिल किया जाता है। आइन के मुताबिक अगर वज़ीर आज़म के खिलाफ अदम एतमाद की करारदाद ईवान ज़ेरी की कुल रुकनियत की अक्सरियत से मंजूर हो जाती है तो वज़ीर आज़म अपने ओहदे पर फायज हो जाते हैं। जब वज़ीर आज़म को अदम एतमाद के वोट के जरिए हटा दिया जाता है तो इनकी काबीना भी तहलील हो जाती है। काबीना वज़ीर आज़म के इख्तियारात की तोसी है। काबीना का इंतखाब वज़रा और मुशीरों से किया जा सकता है, लेकिन काबीना कायदे ईवान के बगैर कायम नहीं हो सकती। काबीना करीबी हलकों में कायदे ईवान की मदद करती है। कौमी असम्बली कायद के बगैर नहीं चल सकती। जब आपके इंतखाबात होते हैं तो आप सबसे पहला काम ये करते हैं कि आप एक स्पीकर का इंतखाब करते हैं। अगर ईवान का कोई लीडर ना हो तो सदर असम्बली को मुलतवी करके इंतखाबात का मुतालबा कर सकते हैं। कौमी असम्बली के स्पीकर को हटाने की सूरत में डिप्टी स्पीकर आर्जी तौर पर स्पीकर के तौर पर काम करेगा जब तक कि साबिक को मुकर्रर नहीं किया जा सकता। ये एक किस्म का ग्रे एरिया है कि जब वज़ीर आज़म को ओहदे से हटाया जाता है तो क्या होता है।
عام انتخابات کے بعد اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کے انتخابات کے بعد یا جب بھی وزیر اعظم کا عہدہ کسی وجہ سے خالی ہو جائے تو اسمبلی کسی دوسرے کام کو چھوڑ کر بغیر بحث کے انتخابات کے لیے آگے بڑھے گی۔ اس کے مسلم ارکان میں سے ایک وزیر اعظم بنتا ہے۔ این اے رولز کے قاعدہ 32 کے مطابق اسمبلی کو کسی دوسرے کام کو چھوڑ کر نیا وزیر اعظم منتخب کرنا ہوتا ہے۔ رول 37 میں کہا گیا ہے کہ جب تک تحریک نپٹا نہیں جاتی اس وقت تک اسمبلی کو ملتوی نہیں کیا جا سکتا یا قرارداد پر ووٹ دیا جاتا ہے۔ آپ کو فوری طور پر نئے وزیر اعظم کا انتخاب کرنا ہوگا۔ آپ سیشن کو روک سکتے ہیں لیکن آپ کسی کاروبار کے ساتھ جاری نہیں رہ سکتے۔ پاکستان کی ایوان زیری نے ماضی کے وزرائے اعظم کے خلاف 2 عدم اعتماد کی تحریکیں دیکھیں۔ اگست 2006 میں سابق وزیر اعظم شوکت عزیز اپنے خلاف تحریک عدم اعتماد سے بچ گئے۔ وزیر اعظم کو عہدے سے ہٹانے کے لیے اپوزیشن کی قرارداد کو صرف 136 ووٹ ملے جو کہ 342 نشستوں کے ایوان میں 172 کی سادہ اکثریت سے 36 کم ہیں، جبکہ 201 کے مضبوط حکمران اتحاد کو ووٹ دینے کی ضرورت نہیں تھی۔ پہلی تحریک عدم اعتماد 1989 میں اس وقت کی وزیر اعظم بے نظیر بھٹو کے خلاف آئی جو ووٹ سے بچ گئیں۔ قومی اسمبلی کے سابق اسپیکر چودھری امیر حسین ان کے خلاف جون 2003 اور اکتوبر 2004 میں 2 تحریک عدم اعتماد کا نشانہ بنے اور دونوں میں بچ گئے۔ جون 2003 میں ان کے خلاف ایک تحریک اس وقت منظور ہو گئی جب حزب اختلاف کے اراکین نے بحث میں حصہ لینے کے بعد ووٹنگ کا بائیکاٹ کیا۔ یہ 17 سال بعد ہوا جب قومی اسمبلی کے اسپیکر سید فخر امام کو صدر ضیاء الحق کے حمایت یافتہ اسی طرح کے اقدام سے معزول کیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے اس بات کا اعادہ کرتے ہوئے پیر کو سندھ کی گورنر عمران اسماعیل اور وزیر دفاع پرویز خٹک کو ہدایت کی کہ وہ ناراض اراکین کو پارٹی میں واپس لائیں۔ تحریک انصاف کی کور کمیٹی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم نے پارٹی کو یقین دلایا کہ فکر مند ہونے کی کوئی بات نہیں کیونکہ جمہوری حکومت کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ اپوزیشن جماعتیں اپنے عدم اعتماد کے اقدام کو کامیاب بنانے کی راہ پر گامزن ہیں۔ وزیر اعظم نے کور کمیٹی کے اجلاس میں دہرایا کہ انہیں پارٹی کے قانون سازوں پر اعتماد ہے۔ اپوزیشن جماعتوں کے اس اقدام کو ناکام بنانے کے لیے ہوم ورک مکمل کر لیا گیا ہے اور چوروں کا ایجنڈا ناکام بنایا جائے گا۔ اجلاس میں اپوزیشن جماعتوں کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ اپنے مقدمات سے بھاگنے والے انقلاب نہیں لا سکیں گے، تاہم وہ ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پیش کرنے کے لیے آزاد ہیں۔ یہ بیان ان کی حکومت کے خلاف اقدام ناکام ہونے پر اپوزیشن کو ان کے غضب سے ڈرنے کی انتباہ کے بعد آیا ہے۔ گورنر سندھ اور وزیر دفاع کو ناراض اراکین سے رابطہ کرنے کی ہدایت اس بات کے سامنے آنے کے بعد سامنے آئی ہے کہ مسلم لیگ نون نے پی ٹی آئی رہنما علیم خان سے رابطہ کیا ہے جو کہ اپوزیشن جماعتوں سے قبل پی ٹی آئی رہنما جہانگیر ترین کی رہائش گاہ پر جانے والے تھے۔ پی ٹی آئی کی قیادت اور ناراض اراکین کے درمیان تعلقات کی خرابی اس نہج پر پہنچ گئی ہے کہ علیم خان گزشتہ چند ہفتوں سے 2 درجن سے زائد اراکین سے ملاقاتوں میں مصروف ہیں اور وہ پنجاب اور مرکز کے حوالے سے آپشنز اور حکمت عملی پر تبادلہ خیال کریں گے۔ وزیر اعظم کو حال ہی میں پیٹرول، ڈیزل اور بجلی کی قیمتوں میں نمایاں کمی کرنے پر مجبور کیا گیا تھا۔ اس کے علاوہ جنوبی پنجاب کو الگ صوبہ بنانے کا وعدہ ایک بار پھر سامنے آ گیا اور وزیر اعظم نے جلد ہی قومی اسمبلی میں آئینی ترمیم پیش کرنے کا اعلان کیا ہے۔ ایک دوسرے کو شکست دینے کے لیے حکومت اور اپوزیشن دونوں کیمپوں میں گزشتہ چند ہفتوں سے ایک کے بعد ایک ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ دونوں کیمپوں میں ہلچل نے اقتدار کی راہداریوں میں سیاسی درجہ حرارت بڑھا دیا ہے جس میں پیپلز پارٹی کی لانگ مارچ نے مزید اضافہ کر دیا۔ حکومت کی طرح خورشید شاہ اور فضل الرحمان ملاقات کے بعد جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا کہ ہوم ورک مکمل ہے، تحریک جلد پیش کی جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں النور ٹی وی۔ ویڈیو سے ریلیٹڈ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا اور اس سے پہلے اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو النور ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں۔